अस्सलाम वालेकुम जी। अडियाला जेल से बिलाल अवान आपकी खिदमत में हाजिर है। हमारे साथ बहुत दूर से चित्राल से वीमेन विंग की ख़वातीन मौजूद आई हैं, उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम मैम। वालेकुम सलाम। मैडम, इतनी दूर से आने की क्या वजह? इतनी दूर से आने की वजह आपको पता है, जो यहाँ पे तो सिर्फ मैं ही दूर से नहीं आई हूँ, बलूचिस्तान तो और भी दूर है। कराची से हर ट्यूसडे को लोग इधर आते हैं, बल्कि तोशा खाना केस में भी आते हैं, और चित्राल में भी यहाँ से कोई तकरीबन 12-13 घंटे का सफ़र है, तो आ जाते हैं सब। ये खान की वजह से आते हैं। खान हमारे लिए जेल में बैठा है, हमारे बच्चों के मुस्तकबिल के लिए, आवाम के हुकूक़ के लिए, रूल अफला के लिए। तो इसलिए लोगों को पता है कि लीडर हमारे लिए बैठा हुआ है, तो इसलिए लोग यहाँ पे कोई कारकुन आपको कीमे नान वाले नहीं मिलेंगे। सारे अपने एक्सपेंस पे आते हैं, अपने अखराजात पे आते हैं, अपनी गाड़ियों पे आते हैं, और फिर वापस अपने ही उस पे अपने घरों पे को चले जाते हैं। ये सिर्फ एक उसको नज़रिए को सपोर्ट करने के लिए आते हैं। मैम, मुखालफिन तो ये भी कहते हैं कि आप लोग पैसे लेके आते हैं, ये जो लोग लेके आते हैं इनको हज़ार 2-2 हज़ार रुपये दे के यहाँ पे तमाशा लगाते हैं, इसलिए आप लोग आते हैं। अच्छा, मुझे मेरी बात सुनिए। ये डी चौक में जिन लोगों को गोलियां मारी गई, क्या उन लोगों ने भी पैसे लिए थे? जो हमारे कारकुनान जेलों में थे, जो निकल के आए हैं, उनको गुर्दों की बीमारी हो गई थी, उनको हेपेटाइटिस से तो 6 की डेथ हो चुकी है, तो क्या वो लोग 1000-2000 के लिए अपनी जानों का सौदा करने आए थे? ये तो पूरी दुनिया को अभी पता चल गया है ना कि अवाम निकलती है। अब सिर्फ तहरीक इंसाफ के सपोर्टर्स नहीं निकलते, अब तो अवाम निकलती है। अवाम, इमरान खान ने साबित किया। ये लोग कह रहे थे कि खान साहब को जेल में डालेंगे और 2 दिन बाद 2-3 नवाज शरीफ की तरह कोई हफ्ते बाद टूट जाएगा, फिर डील करके चला जाएगा। नहीं, वो राना सनाउल्लाह ने कहा था कि ये नशा करता है, ये तो एक दिन भी नहीं गुजार सकता बगैर नशे के। अच्छा, फिर राना सनाउल्लाह ने ही आके टीवी के ऊपर बताया था, हमारी जो मिस कैलकुलेशन थी, हमने उसको वो किया था, मिस अंडरस्टैंड किया था। वो बंदा तो वो कर गया, वो तो सरवाइव कर गया, वो तो जेल। इमरान खान की क्वालिटी ये है, वो जहाँ पे भी जाती है ना, उस चीज़ को अपने लिए अपॉर्चुनिटी बनाते हैं। अभी वो जेल में बैठा है, वो अभी भी शिकायत नहीं कर रहा। वो कह रहा है कि मैं एक्सरसाइज का मुझे पहले टाइम नहीं मिलता था, वो मैं एक्सरसाइज कर रहा हूँ। इनकी तरह नहीं कि मुझे जेल में ये है कि मैं इस्त्री पता नहीं क्या फ्राई पैन से इस्त्री कर रही थी, ये वो 1000 किस्म के ड्रामे। इमरान खान स्पोर्ट्समैन है, उसके आसाब किसी के मतलब 90% लोगों के आसाब जितने उनके मजबूत आसाब हैं ना, वो माशाल्लाह से वो किसी के पास नहीं है, और वो कौम के लिए बैठा है। उसका अपना क्या, वो सारा कुछ अपने मतलब उसने अपनी एक लेगेसी बनाई है बहुत पहले से। जब वो सियासत में भी नहीं थे तो वो सिर्फ अवाम का, लोगों का फ़ायदा किया। शौकत खानम बनाया, नमल यूनिवर्सिटी बनाई, तो क्या क्या उन्होंने नहीं बनाया। तो अभी सियासत में भी उसने अपने लिए कुछ नहीं। वो सुबह आता था, शाम को अपनी डायरी उठा के चला जाता था, वो तो उधर रहता भी नहीं था। मैम, वो तो ये कहते हैं कि ये जो अडियाला में बैठा है इसने करप्शन बड़ी की, ये दहशतगर्द यहाँ ले आया, ये दहशतगर्द पार्टी है। अच्छा, करप्शन के तो ये निकाले ना, 2 साल से लगे हुए हैं। अभी तक बोगस जितने भी केसेस हैं, कुछ में ज़मानत मिल चुकी है, कुछ को उसमें ऐसे ही अंदर रखा हुआ है। एक तो नया केस भी कर ना, अगर इनके पास सबूत होते तो अब तक खान साहब को ये सज़ा नहीं देते। अब तक 2 साल तक जेल में, ये तो उसके इस तरह खून के प्यासे हो गए हैं कि उनको थोड़ी सी भी सबूत मिल जाए कोई करप्शन के उसके, तो उनको कब के उन लोगों ने उनके साथ क्या करना था। और दहशतगर्द, आप मुझे ये बताएं कि हम लोगों ने 2014 में 145 दिन का कितने का वो 126 दिन का धरना दिया था, एक गमला टूटा था। खान साहब ने जब भी एहतिजाज या प्रोटेस्ट या जलसे की कॉल की, उससे पहले उन्होंने पुरअमन लफ्ज़ का इस्तेमाल किया है। नहीं, आप लोगों को तो इन्होंने दहशतगर्द डिक्लेयर कर दिया हुआ, आप लोग तो दहशतगर्द हैं। ये तो डिक्लेयर कर देना। वो जो इंडिया के साथ जंग छिड़ गई थी, उसके बाद इन लोगों ने हमें पहले तो डिजिटल दहशतगर्द कहते, फिर तो ये इन लोगों ने वॉरियर का, कीबोर्ड वॉरियर का दहशतगर्द, और हमें डिजिटल दहशतगर्द। हमें बताएं कि हम कीबोर्ड वॉरियर हैं कि हम दहशतगर्द हैं, ये फैसला भी ये करें ये लोग। अच्छा मैडम, इस दीवार के पीछे आपका लीडर है, क्या फीलिंग्स होती हैं यहाँ पे आके? क्या दिल करता है कि अंदर चले जाएं, दीवार तोड़ दें, क्या करें? क्या फीलिंग्स है आपको? फीलिंग्स तो इसीलिए तो हम इधर आते हैं ना कि नहीं, खान साहब तो हमारे दिलों में, हमारे उसमें हर वक्त है ना। खान साहब तो शख्सियत नहीं है, वो तो नज़रिया है ना। वो नज़रिया, इंसान देखो, इंसान की क्या उम्र है, अल्लाह करे को वो 1000 साल जिए ना, लेकिन फिर भी रियलिटी है कि 100 साल इंसान, 80 साल इंसान फिर इस दुनिया से चला जाता है, ये रियलिटी है। लेकिन जो नज़रिया जो उसने लोगों को शऊर दिया है ना, वो हमेशा रहेगा, उसको ना कोई मिटा सकेगा ना कोई तोड़ सकेगा। और इमरान खान का मकसद भी यही था, उसने अपना तो काम पूरा किया है, अपने हिस्से की जंग से ज़्यादा वो आवाम के लिए लड़ चुका है। अब आवाम का फ़र्ज़ है, हम सब का फ़र्ज़ है कि अपने हुकूक़ के लिए हम खुद खड़े हो जाए।
انہوں نے وہ کیوں بار بار کہتے تھے جب جیل سے باہر تھے کہ کفر کا نظام چل سکتا ہے، ظلم کا نظام نہیں چلتا. وہ اس لیے کہ خدا نے جب انسان کو دنیا میں پیدا کیا ہے نا تو اشرف المخلوقات، تمام مخلوقات سے، تو اگر کسی انسان کو کوئی وہ غلامی میں رکھتا ہے یا خود انسان غلامی قبول کرتا ہے تو وہ خدا کی جو تخلیق ہے نا اس کی توہین کرتا ہے. تو خدا کا جو وجود خدا نے ہمیں جو پیدا کیا ہے نا اس کی حفاظت کرنا ہمارا فرض ہے، اور اس کو غلامی کے اس میں ہم نے نہیں لے کے جانا. میڈم، مالاکنڈ ڈویژن میں خان کی رہائی کے لیے کس قسم کی موبلائزیشن ہو رہی ہے؟ تھوڑا سا بتائیں. ہمیں تو لگتا ہے شاید وہاں پہ کچھ ہو ہی نہیں رہا. اگر کچھ ہو رہا ہے، کچھ موبلائزیشن ہے، کوئی تحریک چل رہی ہے تو بتائیں، عوام سننا چاہتی ہے. اب دیکھو، میں مالاکنڈ ڈویژن میں چترال کی میں بات کروں. سب سے ریموٹ ڈسٹرکٹ جو کے پی کا ہے وہ مالاکنڈ ہے، وہ چترال ہے. چترال اپر سے بھی آپ کو یہ ہماری ڈپٹی اسپیکر صاحبہ ادھر آئی ہوئی ہیں، وہ نظر آئیں گی. میرا تعلق لوور چترال سے، اور یہ بھی خواتین ہمارے ساتھ کھڑی ہیں. تو یہ موبلائزیشن نہیں تو اور کیا ہے، تو اڈیالہ تک آ جاتے ہیں، اور وہاں سے لوکل لیول پہ جو کوئی پروٹیسٹ وغیرہ جب بھی وہ ہو تو سب سے زیادہ لوگ نکلتے ہیں. مالاکنڈ میں تو سب سے زیادہ ڈی چوک میں بھی جتنے لوگ گرفتار ہوئے تھے وہ ان میں سب سے زیادہ تعداد مالاکنڈ کے لوگوں کی تھی. اور سب سے زیادہ لاسٹ ٹائم جو ڈی چوک میں آئے تھے وہ سب سے زیادہ ریلی، سب سے بڑی ریلی جو ہے وہ مالاکنڈ کی. میم، خبریں گردش کر رہی ہیں کہ نومبر میں دوبارہ کال دی جائے گی احتجاج کے لیے، اور اس دفعہ کا احتجاج یہ کہا جا رہا ہے کہ خان کو رہا کیے بغیر گھر واپس نہیں جائیں گے. تو کیا ویمن ونگ نکلے گی؟ بالکل، ہم تو بالکل تیار ہیں. اصل میں نا یہ 2 سالوں میں ان لوگوں نے جو ہمارے ساتھ کیا ہے نا وہ ہمارے لیے وارم اپ تھا. ہمارے تو آسان ہو گئے. اب تو نہ جان کی کوئی خوف ہوتی ہے، نہ کس طرح کیا کرنا ہے، خود کو کیسے بچانا ہے، کوئی دمک ومک، یہ چیزیں بھی سروائیول کے لیے کیا کرنا ہے، یہ چیزیں ہمیں سمجھ میں آ گئی ہیں. اور 2 سال سے حالت جنگ میں جو لوگ ہوتے ہیں نا، ہم پہلے بہت ادھر فلسطین کا یا کسی عراق کا سنتے تھے تو بہت کام چاہتے تھے کہ یہ کس طرح یہ لوگ مطلب خوف میں جی رہے ہیں. مطلب جب لوگ اس چیز میں آپ کے ساتھ مسلسل ظلم ہو رہا ہے نا تو پھر آپ اس کی عادی بن جاتے ہیں. تو ہمارے لیے تو یہ 2 سال کے وہ ہے وارم اپ ہے. اب تو ہمارے گھروں کے بچے بھی نکل جاتے ہیں، ہر کوئی نکل آتا ہے. تو وہاں اس دفعہ دیکھتے ہیں کہ بنگلہ دیش اور نیپال جیسا انقلاب آئے گا. بالکل آئے گا. اب آپ کو میں انٹرنیشنلی ایک وہ بتاؤں، ابھی جو جین زی ہے نا، جس کو ہم کہتے ہیں کہ ینگ جنریشن 1997 سے آگے کی جو ہے، وہ یہ سوچتی ہے کہ جو ان کو پتہ ہے ابھی سوشل میڈیا کا دور ہے، وہ سمجھتے ہیں کہ نا دنیا میں جو پہلے یہ جنگیں ہوتی تھی نا، یہ ہمیشہ جو ایلیٹ کلاس ہے وہ اپنی ذاتی مفادات کے تھرو عام پبلک کو وہ ہمیشہ اس میں ڈال دیتا. تو اب جہاں بھی ابھی فرانس میں دیکھیں، برطانیہ میں، سب جگہوں میں یوتھ نکلتی ہے اور امن کے لیے، اپنے حقوق کے لیے. وہ تو ایلیٹ کلاس کو مانتی ہی نہیں. ان کو پتہ چل گیا کہ یہ جو ہمیشہ جنگ جو ہوتے ہیں وہ الیکشن کے ٹائم پہ ہی کیوں ہوتے ہیں. وہ اپنا چورن بیچنے کے لیے، وہ اپنے سروائیول کے لیے جو عام عوام ہے ان کو پھر وہ ان کا وہ بنا دیتے ہیں. تو پھر اسی لیے یہ جنریشن جو ہے نا ہر جگہوں پہ، یہ پاکستان میں بھی ابھی تو شروعات ہے نا، تو ان لوگوں نے اتنا جینا تنگ کیا ہوا ہے. تو ایک دن یہ لوگ تو ہر گلی ہر محلے سے نکلیں گے، انشاءاللہ انقلاب آئے گا. اپنے چترال کی عوام کو میسج دینا چاہیے؟ چترال کی عوام ماشاءاللہ پہلے سے باشعور عوام ہے، اور ہم نے 2024 کے الیکشن میں کلین سویپ کیا ہے، اور ہم نے اپنے ووٹ کی حفاظت بھی کی ہے، مینڈیٹ کی. اور صبح تک بیٹھ کے، یعنی کہ آپ کے علاقے میں تمام فارم 45 والے ہی ہیں؟ 45 والے ہی ہیں. ان کو خود برد نہیں کرنے دیا. ہم نے اپنی جانوں سے کھیل کے اپنے فارم 45 بچا لیے. اور ابھی ہمارے 3 جو تھے، ایک ہمارے ایم این اے عبداللطیف صاحب کا تو آپ نے سنا ہوگا، ان کو پھر سے وہ کر دیا ہے، ڈی سیٹ کر دیا ہے 9 مئی کے کیسز میں. تو ان کو 65,000 ووٹ ملے تھے. تو یہ 65,000 عوام کی مینڈیٹ کی توہین ہے. تو اسی لیے بھی وہاں پہ جلد سے جلوس ہو رہے ہیں کہ کیوں ہماری مینڈیٹ کی توہین کی گئی. ایک بندے کو ہم نے اپنا نمائندہ بنایا ہے، آپ کو کیا حق بنتا ہے کہ اس کو کیوں ڈی سیٹ کیا ہے؟ ابھی وہ اڈیالہ جیل میں، ان کو مکمل آئسولیشن میں رکھا گیا ہے. میں اس کی بھرپور مذمت کرتی ہوں. عبداللطیف صاحب کو بہت زیادہ ٹارچر کیا جا رہا ہے. ان کو مکمل آئسولیشن میں رکھا گیا ہے اور فیملی سے بھی نہیں ملنے دیا جا رہا. یہ تو انسانی حقوق کی سب سے بدترین جو وہ پامالی کی مثال ہے. بہت شکریہ میم آپ.